अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाजरीन, ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान एक गुमसान की जंग इस वक्त छिड़ी हुई है। इस जंग को आप ऐसे ले लें कि तीनों ममालिक की जो एजेंसियां हैं वो एक दूसरे के खिलाफ इस तरह लगे हुए हैं कि एक बहुत बड़ी जंग के दरमियान छिड़ी हुई वजह यह है कि अमेरिका और इसराइल की एजेंसियां जिस तरीके से ईरान के अंदर ये जो मुजाहरे करवाने के अंदर उनको मुलविस पाया गए हैं, क्योंकि जहां हमने देखा कि मोसाद के जानिब से भी खुलकर और इसराइल की तमाम चाहे वो बेंजामिन नेतन्याहू हों या फिर उनके साबिक वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट हों या फिर दीगर उनकी के हुकाम हैं, उनकी जानिब से खुलकर इन मुजाहिरीन की हिमायत की गई। बल्कि ये भी कहा गया कि हम ईरान के अंदर मौजूद हैं, मैदान में मौजूद है इन मुजाहिरीन के हिमायत में। और उसके बाद ट्रंप की जानिब से हमने देखा कि धमकी दी गई ईरान को। तो ईरान की जानिब से भी अब खुलकर खेलना शुरू कर दिया गया है। ईरान की जानिब से दो चीज़ें हो गई। एक तो सुप्रीम लीडर का गुज़िश्ते रोज़ बयान हमने देखा कि उन्होंने कहा कि हम दुश्मन को उसके घुटनों पर लेके आएंगे। और इसके बाद जो उनके जो सुप्रीम कोर्ट है उनके चीफ जस्टिस की जानिब से बयान आ गया और उन्होंने खुल कर ये बता दिया कि अब ये तमीज़ ख़त्म हो गई है अमेरिका और इसराइल की जानिब से तस्लीम करने के बाद कि ईरान के अंदर जो कुछ हो रहा है उसके पीछे हम हैं। तो अब ये तमीज़ ख़त्म हो गई है कि ये जो जलाओ गिराव करने वाले, तशद्दुद करने वाले मुजाहिरीन के साथ किसी किस्म का अब रियायत हो सकता है। सुप्रीम लीडर ने भी ये कहा था कि ये जो जलाओ गिराव करने वाले हैं मुल्ज़मान जो भी हैं उनको उनके असल जगह पर पहुंचा दिया जाए, जबकि मुजाहरा करने वाले, आम मुजाहरा करने वाले लोगों का राइट है कि वो मुजाहरा कर सकते हैं और हम उसको उनकी जो ग्रीवेंसेस है उनको भी ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी ट्रंप की जानिब से ये जो बयानात आने के बाद बिल्कुल जो ईरान के अंदर जो स्टेट ऑफ रेडीनेस है वो बहुत ही इंतहाई हाई लेवल पर पहुंची हुई है। अभी ईरान के दिफाई कौंसल की जानिब से एक बहुत अहम किस्म का बयान सामने आ गया है, जो कि मैं आपको बता दूं कि वो इनफ है। इस हवाले से ईरान ने हतमी तौर पर यह कहा कि हम प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करने जा रहे हैं इसराइल के ऊपर। ये जो बयान है दिफाई कौंसल का वो मैं आपको बताता हूँ। इस बयान के अंदर ये कहा गया कि ईरान की सलामती, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत एक सुर्ख लकीर है जिसे अबूर नहीं किया जा सकता। किसी भी जारियत या दुश्मनाना तर्ज अमल के तसलसल का जवाब मुतनासिब, फैसला कुन और सख्त अंदाज में दिया जाएगा। जायज़ दिफा के दायरे कार में इस्लामी जमहूरिया ईरान खुद को इस बात का पाबंद नहीं समझता कि वो सिर्फ किसी कार्रवाई के वकूफ़ पजीर होने के बाद ही रद्द अमल दे, यानी कोई उसके ऊपर कोई कार्रवाई करे उसका इंतज़ार करे, ये नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि बल्कि वो ठोस और काबिल मुशाहिदा ख़तरे के इशारों को भी इस मसावात का हिस्सा समझते हैं, जिसके तहत ज़रूरत पड़ने पर पेशगी इकदाम करने का हक रखते हैं। प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक। तो अब ईरान ने कहा कि अगर आने वाले दिनों के अंदर हम जब समझेंगे कि ये जो मसावात जो है वो उसी तरह की है, वहाँ पर इसराइल और अमेरिका बिल्कुल खुले आम जब वो ये कार्रवाई कर रहे हैं, तो फिर हमारे लिए हक बनता है कि हम भी उसी तरीके से उनके ममालिक के अंदर कार्रवाई करेंगे। और वो उसके लिए हम किसी वाक़े का वकूफ़ पज़ीर होने का अब इंतज़ार नहीं करेंगे, बल्कि हम प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करेंगे। ये क्लियर हो गया है। ट्रंप ने एक बार फिर अपना एक वही बयान उसने दोहराया है जो कि 12 रोज़ा जंग के अंदर उन्होंने एक ट्वीट किया था अपने ट्रूथ सोशल में। उन्होंने कहा था कि ट्रंप ने उस दौरान 12 रोज़ा जंग के दौरान लिखा था कि रजीम चेंज की इस्तिलाह सियासी तौर पर दुरुस्त नहीं समझी जाती, लेकिन अगर ईरान की मौजूदा हुकूमत ईरान को दोबारा अजीम नहीं बना सकती तो उसे क्यों ना बदला जाए। आइए ईरान को इसकी अजमत वापस दिलाएं। ये वाला जो ट्वीट है 12 रोज़ा जंग का जो ट्वीट, इसका ये ट्वीट था, इसको एक बार फिर उन्होंने रीट्वीट किया है। इसका मतलब है ट्रंप जो है वो रजीम चेंज के लिए पूरी तरह कोशिशें कर रहा है अपनी तरफ से। और ईरान के सुप्रीम लीडर के हवाले से गुज़िश्ते दिनों जिस तरीके से अमरीकी इजरायली अखबारात के अंदर जो आर्टिकल्स छपवाए गए कि वो भागकर रशिया जाना चाहते हैं जब जंग शुरू हो जाएगी, जब हालात उनके कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। और इसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर भी जो इमेच्योर मीडिया है उन्होंने भी उठाकर उसको बगैर किसी तजज़िये के, बगैर किसी तस्दीक के चलाना शुरू कर दिया, और जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर मीडिया की बड़ी
جگہسائی بھی ہوئی۔ تو ایران کے اس حوالے سے باقاعدہ پیغامات بھی آگئے ہیں۔ ایران کے پاکستان کے اندر سفیر نے بھی اس حوالے سے مذمت بھی کی اور اس کو کلیئر بھی کر دیا کہ ایران کے اندر اس طرح کے کوئی اشارے نہیں ہیں کہ سپریم لیڈر ہوں یا کوئی بھی ہوں کہ وہ اپنے قوم کو چھوڑ کر، اپنے عوام کو چھوڑ کر، اپنے ملک کو چھوڑ کر خطرے کا سامنا کیے بغیر وہ چلے جائیں گے۔ اگر اس طرح چلے جانا ہوتا تو 12 روزہ جنگ کے اندر جس طریقے سے تمام ملٹری قیادت جو ہے وہ ایلیمنیٹ کر دی گئی تھی، اس وقت بھی جایا جا سکتا تھا اگر سپریم لیڈر اس وقت موجود رہے ہیں۔ اور 78 سال سے زائد عمر کے وہ ہیں اور وہ ابھی بھی میدان میں ڈٹے ہوئے، تو ابھی ان کو باہر بھاگ کے جانے کی کیا ضرورت پڑے گی؟ ویسے بھی آپ کو پتہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں وہ اپنے عوام کے درمیان رہیں گے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ جو امیچور میڈیا ہے، چاہے پاکستان کی ہوں یا دیگر وہ ہوں، انہوں نے ان آرٹیکلز کو جو خبریں تھیں جن کو فیڈ کی گئی تھی ان کو چلا کر اپنی امیچورٹی کو ثابت کرنے کی کوشش کی۔ بہرحال اس وقت جو انٹرنیشنل کمیونٹی کی جانب سے بھی جو تجزیے کیے جا رہے ہیں، انٹرنیشنل جو ایجنسیاں ہیں ان کی جانب سے بھی، ایون امریکی اور اسرائیل کی ایجنسیوں نے بھی ایران کے اندر جو ان کے جو احتجاجات یعنی وہاں پر جو مظاہرے ہو رہے ہیں اس کا انہوں نے جو سٹڈی کیا ہے، تو انہوں نے یہ اخذ کیا ہے کہ یہ جو وہاں پر رجیم چینج ہوتی ہوئی کہیں نظر نہیں آ رہی، رجیم کو کوئی حرکت ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، رجیم اپنے فرم ڈٹرمنیشن کے ساتھ موجود ہے۔ انہوں نے یہ جو ایجنسیاں ہیں، ہوسٹائل ایجنسیاں، انہوں نے بھی اپنے حکومتوں کو یہ پیغامات دے دیے ہیں کہ وہاں پر اس طرح کے کوئی انڈیکیشنز نہیں ہے، رجیم کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے، بلکہ 3-4 دنوں سے ایران کے اندر کے جو میڈیا ہے، ایران کے جو سیکیورٹی حکام ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 3-4 دنوں سے مظاہرے جو ہیں وہ بہت حد تک کم ہو گئے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ کمپلیٹ اپنے گھروں کی طرف جا رہے ہیں۔ ایک تو وہاں پر اکنامک ریفارمز لے کے آئے گئے، اور دوسرا ٹرمپ اور نیتن یاہو کے جو بیانات اور ان کی دھمکیاں ہیں، انہوں نے ایران کا کام آسان کر دیا، کیونکہ اب یہ طے ہو گیا کہ ایکچول مظاہرہ کرنے والا کون ہے اور احتجاج یعنی تشدد پھیلانے والا کون ہے۔ لہٰذا ایران کے جو سیکیورٹی فورسز ہیں انہوں نے باقاعدہ ڈاکومنٹڈ طریقے سے ان کے خلاف ایکشن کرنا شروع کر دیا ہے، جس کے نتیجے میں مظاہرین جو ہے وہ دھڑا دھڑ بھاگ رہے ہیں اور اپنے گھروں کی طرف منتقل ہو رہے ہیں۔ تو یہ بڑی ڈیولپمنٹ ایران کے اندر سے آئی ہے۔ دوسری طرف وینزویلا کے اندر کا ایک چھوٹا سا میں خبر دے دوں، وینزویلا کے اندر جو نائب صدر تھیں وہ انہوں نے عارضی طور پر وہاں پر حکومت سنبھالی ہے، اور انہوں نے جب اوتھ ٹیکنگ کی گئی ہے وہاں پر، تو اوتھ ٹیکنگ کے بعد 3 شخصیات سے انہوں نے ملاقات کی ہے۔ ایک چائنا کے سفیر تھے، دوسرے ایران کے سفیر تھے، اور تیسرے رشیا کے سفیر تھے۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وینزویلا کا جو فیوچر جو ہے وہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ بہرحال بڑی اچھی قسم کی ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی آنے والے دنوں میں، جو بھی نئی ڈیولپمنٹ خاص طور پر وینزویلا کے حوالے سے سامنے آئیں گے، انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ ایران اور اسرائیل اور امریکہ کے درمیان بھی کشیدگی اپنے عروج کو پہنچتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور ایران بہت تیزی کے ساتھ اپنی ملٹری پریپریشنز کو بہت تیزی کے ساتھ بڑھا رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں پری ایمپٹیو سٹرائک کا امکان ہے۔ اس کے اوپر آپ سب کو بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے، ہماری نظریں ہیں، جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔